मैं इस परतवाड़ा शहर के सभी मुस्लिम भाई बहनों को ईद की मुबारकबाद यहाँ देता हूँ और ये अपेक्षा रखता हूँ कि जो शासन और जिला प्रशासन ने जो कुछ आपको निर्देश ईद के संबंध में दिया है उसका अपन पूरा पालन करोगे, ये मैं आपसे अपेक्षा रखता हूँ। इस बारे में हमने मौलवी साहब और इमाम साहब से बात किया है, वो उन्होंने भी आपको और हम भी आपके मोहल्ले तक भी आ रहे हैं और आपको उस बारे में जो कुछ भी जानकारी है वो हमने देने की कोशिश कर रहे हैं। वो हिसाब से आप लोग जो है वो पालन करना चाहिए। ये मैं आपको बात बता देना चाहता हूँ, हम लोग भी ये महसूस कर रहे हैं कि इस वक्त के जो भी रोजे आप लोगों के गिरे हैं, ये धूप देखते हुए और ये परिस्थिति देखते हुए सही में आपको इसमें बहुत बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ा, सभी चीज़ों की वजह से सामना करना पड़ा। और आप लोगों ने बड़ी अच्छी तरह से जो अभी तक के जो आपके रोजे हुए हैं वो आपने बड़ी शांति और सम्मानपूर्वक जो भी शासन के नियम और निर्देश है उसका पालन करते हुए आपने पूरे किए हैं। आपने इस दौरान अपने शहर में ये कोरोना विषाणु का संक्रमण न हो इसके लिए आपने दुआ भी मांगी है और आपकी दुआ भी बहुत सी कबूल भी हुई है, जिसके कारण आज की स्थिति में भी अपन इस कोरोना विषाणु से मुक्त है आज तक। ये मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ। आपको पता है कि अपने अकोला और अमरावती का जब जिक्र होता है आप देखते हैं तो शुरुआती के कुछ दिनों में आपने देखा होगा कि अमरावती शहर सबके आंखों में आ गया था कि ये शहर में कुछ भी नहीं है, और जब अपन ने देखा कि एकदम अभी वो रेड जोन में निकल गया है, तो ये ऐसा संक्रमण है कि कब ये पलट जाएगा और कब ये बाधा निर्माण करेगा बता नहीं सकते। और आपको सबको पता है कि जब भी आप ईद के नमाज के लिए जम सकते हैं कभी पहले इसके बाद में, कौन व्यक्ति कैसा आपके संपर्क में आएगा ये आपको पता नहीं है। ये टालने के लिए प्रशासन ने ये स्टेप लिया है। तो आपको मौलवी साहब इमाम साहब ने बताया है कि आप घरों में भी अगर नमाज अदा करोगे तो वो भी आ जाएगी। और ऐसा कुरान में भी दिया है कि जब कोई आपातकालीन स्थिति निर्माण होती है तो उस वक्त हमने क्या किया ये अपने को पहले ही बताया गया है, तो उसका भी आप पालन करेंगे ऐसी मुझे अपेक्षा है। दूसरी बात, ये ईद आपके लिए खास इसलिए है और ये रमज़ान महीना इसलिए भी खास है कि ऐसी पूरा जग, देश और अपना राज्य और अपना शहर, आसपास के एरिया इस बीमारी से लोग जूझ रहे हैं और संक्रमित हो रहे हैं। ऐसे वक्त अगर हम उनके लिए दुआ मांग सकते हैं तो यही हमारे इस्लाम में दिया है कि हम दूसरों के काम आ सकें, दूसरों के लिए दुआ कबूल कर सकें, दूसरों को रोता हुआ न देख सकें, ये सब बातें दिया है। तो ये हमको वो अल्लाह और ईश्वर ने हमको वो संधि हमको दी है कि हम लोगों के लिए दुआ हमारे घर में ही मांगेंगे और ये शहर को कोरोना मुक्त करेंगे। मैं ये अपेक्षा के साथ फिर से एक बार आप सब मुस्लिम भाई बहनों को ईद की शुभकामनाएं देते हुए आप पालन करोगे और अभी तक के जो प्रशासन के साथ में आपकी भूमिका रही है वही आप हाथों में हाथ मिला के रखेंगे, ये अपेक्षा रखता हूँ। धन्यवाद। नमस्कार, मैं सेवानंद वानखड़े, पुलिस निरीक्षक, थानेदार अचलपुर शहर। अचलपुर शहर पुलिस स्टेशन की ओर से सभी नागरिकों को पवित्र रमज़ान महीने की तथा आने वाली ईद की मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ। और इस पवित्र रमज़ान महीने में हमारे शहर को कोरोना से बचाए, महफूज रखे, ये दुआ करने की दुआ भी करता हूँ और सारे ये अवाम को, लोगों को शुभकामनाएं। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, अम्मा बाद। नमाज जुमा की जो शराइत हैं, ईद की भी शराइत वही है। ईदगाह ईद की शर्त नहीं है। मुफस्सिरीन हिकमत से और फ़ुक़हा इल्लत से बहस करते हैं। फ़ुक़हा ईदगाह की इल्लत ये बताते हैं कि एक जगह बस्ती की और शहर के तमाम लोग जमा होकर ईद की नमाज़ पढ़ेंगे तो इससे इस्लाम की शान व शौकत और आपसी इज्तिमाइयत का मुज़ाहरा होगा। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी बारिश के उज़्र के सबब ईद की नमाज़ बजाय ईदगाह की मस्जिद में अदा फरमाई है। हमने जिस तरह नमाज जुमा मस्जिदों के बजाय अपने घरों में अदा फरमाया है, इसी तरह ईद की नमाज़ हालात के तनाजुर में हम अपने अपने घरों पर अदा फरमाएँ, ईदगाह पर और मस्जिदों में
جمعے کی نماز کی طرح ہم عید کی نماز ادا نہیں کریں۔ عید کی نماز کا وقت اشراق کے بعد سے زوال تک ہوتا ہے۔ آج کے وقت کے مطابق 6 بجے سے 12 بجے تک ہم عید کی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ جلد سے جلد نماز ادا کر لی جائے تاکہ دھوپ کی تمازت سے ہم محفوظ رہ سکیں۔ بغیر بیان، بغیر اذان اور اقامت کے صرف نیت کی جائے کہ ہم 2 رکعت واجب عید الفطر 6 زائد تکبیروں کے ساتھ اس امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں۔ پہلی رکعت میں اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ کر ثنا پڑھیں، 2 مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ چھوڑ دیں، تیسری مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک لے جائے بغیر ہاتھ باندھ لیں۔ دوسری رکعت میں قرات سے فارغ ہو کر 3 مرتبہ ہاتھ کانوں تک لے جا کر اللہ اکبر کہہ کر چھوڑیں، چوتھی تکبیر پر کانوں تک ہاتھ لے جائے بغیر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیں۔ نماز سے فارغ ہو کر 2 مختصر خطبے اس طرح بھی پڑھے جا سکتے ہیں: الحمد لولی والصلاۃ والسلام علی نبی جی، اما بعد، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لکل قوم عیدا وہذا عیدنا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، صدق اللہ العظیم۔ اب بیٹھ جائیں، دوسرے خطبے کے لیے کھڑے ہوں۔ اس طرح پڑھیں: الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، اللہم اشف مرضانا ورحم موتانا یا اللہ، اللہم ادفع عنا ھذا البلاء والوباء، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، صدق اللہ العظیم۔ خطبے مکمل ہو چکے۔ اب گلے ملنا اور مصافحے کا عمل نہ کریں، اس لیے کہ یہ نہ فرض ہے نہ واجب وغیرہ ہے، بلکہ مزاج شریعت کے مطابق آج کے اس وائرس کے ماحول میں ہمارا نہ ملنا ہی بہتر، افضل، بلکہ کار ثواب ہے۔ حفاظ کی ذمہ داری ہے کہ خود بھی عملی مشق کر لیں، چند ناظرہ خواں ساتھیوں کو بھی تیار کر لیں تاکہ بقدر ضرورت وہ امامت کے فرائض انجام دے سکیں، اور ہم اس وائرس سے خود متاثر ہیں، ہمارا ملک متاثر ہے، اور دنیا کے اکثر ممالک متاثر ہیں۔ ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ اس مرض سے، اس بلا سے، اس وبا سے پوری انسانیت کی حفاظت فرمائے، اور تمام ناگہانی اور اچانک آسمانی اور زمینی تمام بلاؤں سے سب کو محفوظ رکھے، اور ہمارے اس ملک میں آپسی بھائی چارہ اور محبت کا ماحول بنائیں، اور تمام انسانیت کے لیے دعا فرمائیں، اور نمازیں صرف گھروں میں ادا کریں، مسجد میں اور عیدگاہ کا ماحول نہ بنائیں۔ جس طرح جمعے کی نماز کے لیے مسجد شرط نہیں ہے، ٹھیک اسی طرح عید کی نماز کے لیے عیدگاہ شرط نہیں ہے۔ آج کے یہ حالات ہے کہ انسانیت انتہائی دکھی اور پریشان ہے۔ اگر بھیڑ پھر دوبارہ ہوتی ہے تو یہ وائرس ترقی کرتا ہے، اور ہم پھر کسی ایک نئی الجھن کے شکار ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہمارے تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ عید کی نماز اسی طرح اپنے گھروں پر ادا کرے جیسے ہم 5 نمازیں اور نماز جمعہ اپنے گھروں پر ادا کرنے کے پابند ہو گئے تھے۔ ساتھ ہی صرف ہمارا ملک ہی نہیں، پوری دنیا میں جہاں کہیں انسان اس مرض سے اور اس بیماری اور وائرس سے پریشان ہے، لوگ پیدل چلتے ہیں، اپنے گھروں کو لوٹنے کے لیے بے چین ہیں، کئی 100 کلومیٹر کا سفر لوگ بغیر چپل کے چھوٹے بچوں کو گود میں اٹھا کر رہے ہیں، کچھ لوگ کھانے پینے کے لیے محتاج اور پریشان ہیں، بیمار دوائیوں کے لیے پریشان ہیں۔ کوئی مر جائے تو اس کے جنازے میں شرکت کے لیے اس کے باپ کو اور بھائی کو اجازت کہیں نہیں مل رہی، مجبوری ہے، حالات ہیں۔ ایسے مرض سے ساری دنیا جھوج رہی ہے۔ ہم دل کی گہرائیوں سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس کے لیے دعا کریں کہ اللہ اس مرض سے اور ایسی تمام بیماریوں اور وائرس سے صرف ہمارے ملک کو نہیں بلکہ پوری دنیا کو محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم۔